शुरू-शुरू में मेरे शौहर मेरे साथ बहुत अच्छे थे, लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता मेरे खिलाफ इनसे बातें की जाने लगी, ये तुमसे बहुत उम्र में बड़ी है, ये पहले से तलाक याफ्ता है, ऐसी औरतें कभी वफादार नहीं होती। शुरू में मेरे शौहर इन बातों को नज़रअंदाज करते थे, लेकिन इंसान जब रोज़ एक ही बात सुनता रहे तो इसका दिल बदलने लगता है, इसलिए इस तरह वो बदलने लगे। मैं अमेरिका में रहती थी, बाहर से मैं बिल्कुल ज़िंदगी अच्छी तरह से गुजार रही थी, अच्छी जॉब थी मेरी, अच्छा घर था, अच्छी गाड़ी थी, लेकिन हकीकत ये थी कि मेरी ज़िंदगी के अंदर एक ऐसा हालात था जिसे मैं किसी को दिखा ही नहीं सकती थी। मेरी दूसरी शादी हो चुकी थी और मैं समझती थी कि शायद अब मेरी ज़िंदगी संवर जाएगी, लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि मेरी दूसरी शादी मेरी रूह तक तोड़ देगी। मेरे शौहर शुरू में बहुत अच्छे थे, वो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे, मेरी हर बात मानते थे और मैं भी ये सोचकर खुश थी कि शायद अल्लाह ने पहली ज़िंदगी की तकलीफ़ों के बाद मुझे सुकून दे दिया है। लेकिन शादी के चंद महीनों बाद सब कुछ बदलने लगा। इनकी अम्मी, इनकी बहनें आहिस्ता-आहिस्ता मेरे खिलाफ बातें करने लगी। ये तुमसे उम्र में बड़ी है, ये पहले से तलाक याफ्ता है और ऐसी औरतें कभी वफादार नहीं होती। शुरू में मेरे शौहर इन बातों को नज़रअंदाज करते रहे, लेकिन इंसान जब रोज़ एक ही बात सुनता है तो इसका दिल बदलने लगता है। वो बदलने लगे थे। पहले वो मेरी तारीफ़ करते थे, फिर वो मुझे खामोश नज़रों से देखते रहते, फिर तनकीद शुरू हो गई। तुम्हारे अंदर औरतों वाली नरमी ही नहीं, तुम बहुत बहस करती हो, तुम में पहले जैसी बात ही नहीं है और मैं हर बात का जवाब देती थी। मुझे लगता था कि अगर मैं खामोश रही तो शायद मैं कमज़ोर समझ जाऊँगी। हमारी छोटी-छोटी बातों पर लड़ाइयाँ होने लगी, कभी खाने पर, कभी फ़ोन पर, कभी किसी रिश्तेदार की बात पर। और फिर एक दिन ऐसा आया जिसने मेरी पूरी ज़िंदगी बदल दी। हम पाकिस्तान आए हुए थे, एक रिश्तेदार की शादी थी। घर में बहुत ज़्यादा रश था, शोर था, लोग थे और मेरे शौहर के दरमियान खामोश जंग चल रही थी। उस दिन सुबह से ही इनका मूड खराब था। मैंने पूछा भी क्या हुआ है? उन्होंने गुस्से से कहा कि तुम हर वक्त सवाल क्यों करती रहती हो? मुझे भी गुस्सा आ गया। मैंने कहा क्योंकि मैं तुम्हारी बीवी हूँ। बस यही बात आग लगा गई। उन्होंने सबके सामने मुझे जलील करना शुरू कर दिया। तुम्हें तुम्हारी औकात भूल गई है? मैंने तुम पर एहसान किया है शादी करते। ये सुनकर मेरे दिल पर जैसे किसी ने छुरी चला दी हो। मैंने भी गुस्से में जवाब दिया, अगर इतना ही मसला है तो छोड़ दो मुझे। और अगले ही चंद सेकंड मेरी दुनिया खत्म होगी। उन्होंने मेरी आंखों में देख कर कहा, मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। मेरा जिस्म सुन हो गया, कमरे में मौजूद सब लोग खामोश हो गए, किसी ने मुझे नहीं देखा, किसी ने मेरा दर्द नहीं समझा, मैं सिर्फ दीवार को देख रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरी सांसें रुक गई हों। मैंने कभी नहीं सोचा था कि एक औरत की इज़्ज़त इतनी आसानी से ख़त्म की जा सकती है। मैं खामोशी से अपने कमरे में गई, दरवाज़ा बंद किया और पहली बार खुद को आईने में देख कर रोने लगी। मुझे अपने पहले शौहर की याद आ रही थी। वो मेरा चचाज़ाद भाई था। वो मुझसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था, लेकिन मैंने इसकी मोहब्बत की कदर नहीं की थी। मैंने इसके दिल को तोड़ा था। मैंने इस इंसान को रोते हुए देखा था, तड़पते हुए देखा था और आज शायद ज़िंदगी मुझे वही दर्द वापस लौटा रही है। कुछ दिन बाद मैं वापस अमेरिका आ गई। एयरपोर्ट पर जब मैं अकेली बैठी तो मेरे हाथ काँप रहे थे। लोग अपने खानदानों के साथ खुश थे और मैं दूसरी बार टूट कर वापस जा रही थी। अमेरिका आकर मैं कई दिन तक कमरे से नहीं निकलती। मैं रातों को जागती रही, कभी रोती, कभी खामोश छत को देखती रही। मुझे लगता था मेरी ज़िंदगी खत्म हो गई है। फिर एक दिन मैंने आईने में खुद को देखा। मेरे चेहरे पर थकन थी, आँखों में के नीचे स्याह हल्के थे और अंदर एक टूटी हुई औरत खड़ी थी। उस दिन मैंने फ़ैसला किया, अब बस। मैंने दोबारा अपनी जॉब शुरू कर दी, अपनी स्टडी मुकम्मल की, अपने आप को मसरूफ़ कर लिया। शुरू में बहुत मुश्किल था, लोग सवाल करते थे, दूसरी शादी भी क्यों टूटी है? तुम में कोई मसला होगा, अगर औरत अच्छी हो तो घर नहीं टूटते। ये जुमले मेरे दिल को ज़ख्मी करते थे, लेकिन मैंने खामोश रहना सीख लिया था। वक्त गुजरता गया, मैं मजबूत होती गई। फिर एक वक्त ऐसा आया कि मोहब्बत, शादी, रिश्ते ये सब मेरे लिए बेमायने हो गए। मैंने खुद से मोहब्बत करना सीख ली। आज मेरी उम्र 35 साल है। मैं एक अच्छी कंपनी में जॉब करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अपना घर है, अपनी गाड़ी है, अपना सुकून है। अब अगर कोई मुझसे पूछे कि क्या तुम दोबारा शादी करोगी, तो मैं सिर्फ मुस्कुरा देती हूँ, क्योंकि कुछ औरतें मोहब्बत से नहीं दर्द से समझदार बनती हैं। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत गलतियाँ की, कुछ लोगों को तकलीफ़ दी और कुछ लोगों ने मुझे तोड़ दिया। लेकिन आज मैं एक बात ज़रूर जानती हूँ, औरत अगर खुद को सँभाल ले तो दुनिया की कोई ताकत, कोई धोखा, कोई बेवफ़ाई, कोई तलाक इसे ख़त्म नहीं कर सकती। आज भी कभी-कभी रातों को माज़ी याद आ जाता है। पहले शौहर की आँखों के आँसू, दूसरे शौहर की नफ़रत, लोगों के ताने सब याद आ जाते हैं, लेकिन अब मैं रोती नहीं, क्योंकि अब मैं टूटती नहीं हूँ। मैंने खुद को दोबारा जोड़ लिया है और शायद यही मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी जीत है। लेकिन कहानी अब यहाँ ख़त्म नहीं हुई थी। मैंने वाक़ई खुद को सँभाल तो लिया था, मैंने रोना भी छोड़ दिया था, लोगों से उम्मीद लगाना भी छोड़ दी थी और शायद यही मेरी सबसे बड़ी जीत थी। लेकिन इंसान चाहे कितना भी मज़बूत क्यों ना बन जाए, माज़ी कभी-कभी मुकम्मल ख़त्म नहीं होता, वो किसी न किसी शक्ल में वापस आ ही जाता है। मेरी ज़िंदगी अब पुरसुकून हो चुकी थी, सुबह जॉब, शाम घर और वीकेंड पर बस खुद के साथ वक़्त गुज़ारना। अब ना किसी रिश्ते की ख़्वाहिश थी, ना मोहब्बत पर यकीन बाकी था। मैंने अपने दिल के गिर्द एक दीवार खड़ी कर ली थी और इस दीवार के अंदर मैं महफूज़ थी। फिर एक दिन मैं अपने ऑफ़िस बिल्डिंग से बाहर निकली, बारिश हो रही थी, मैं जल्दी-जल्दी पार्किंग की तरफ जा रही थी कि अचानक किसी ने पीछे से मेरा नाम लिया, आयशा। मेरे कदम वहीं रुक गए। ये आवाज़ मैं हज़ारों आवाज़ों में से पहचान सकती थी। मेरा दिल ज़ोर-ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने आहिस्ता से पीछे मुड़कर देखा और सामने मेरा पहला शौहर खड़ा था, वही इंसान जिसका दिल मैंने बरसों पहले तोड़ा था। वक़्त ने इसे बदल दिया था। इसके बालों में हल्की सफ़ेदी आ चुकी थी, चेहरे पर संजीदगी थी, लेकिन आँखें वो आज भी वैसी ही थी।
میرے اندر جیسے سب کچھ ہل گیا. میں نے نظریں جھکا لی. مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں خوش ہوں, شرمندہ ہوں یا ڈر گئی ہوں. وہ آہستہ آہستہ میرے قریب آیا اور صرف اتنا کہا, کیسی ہو. کتنا عجیب ہوتا ہے نا, کچھ لوگ ہماری زندگی سے چلے جاتے ہیں لیکن ان کی آواز سن کر دل پھر بھی کانپ جاتا ہے. میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا, الحمدللہ اچھی ہوں. چند لمحے خاموش رہی. بارش اب بھی ہو رہی تھی. پھر اس نے میری طرف دیکھ کر کہا, میں نے تمہیں معاف کر دیا تھا. یہ سن کر میری آنکھیں باہر آئیں, کیونکہ بعض اوقات انسان کو سب سے زیادہ تکلیف اپنے گناہوں کی نہیں بلکہ کسی کے معاف کر دینے کی بھی ہوتی ہے. میں نے پہلی بار محسوس کیا کہ شاید مجھے آج تک خود کو معاف ہی میں خود کو آج تک معاف ہی نہیں کر پائی. وہ ہلکا سا مسکرایا. میں نے سنا تمہاری دوسری شادی بھی. وہ بات ادھوری چھوڑ گیا. میں نے فوراً نظریں دوسری طرف پھیر لیں, کیونکہ کچھ زخم ایسے ہوتے ہیں جنہیں الفاظ میں نہیں صرف خاموشی سے بیان کیا جاتا ہے. اس نے گہری سانس لی اور کہا, زندگی نے ہم دونوں کو بہت کچھ سکھا دیا ہے. میں خاموش رہی. پھر وہ بولا, تم جانتی ہو میں نے تمہارے جانے کے بعد بہت نفرت کی تم سے, بہت بد دعائیں دی, لیکن پھر ایک دن احساس ہوا محبت اگر سچی ہو تو وہ انسان کو بد دعا نہیں سکھاتی. میرے آنسو اب رک نہیں رہے تھے. میں نے فوراً چہرہ دوسری طرف کر لیا, کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ میرے آنسو دیکھے. پھر اس نے وہ بات کہی جو شاید میری پوری زندگی کا سب سے بڑا سبق بن گئی. عائشہ, کبھی کبھی انسان غلط شخص سے محبت نہیں کرتا, وہ بس غلط وقت پر غلط فیصلے کر لیتا ہے. میں کئی لمحے خاموش رہی. پھر پہلی بار دل سے مسکرائی, کیونکہ شاید اتنے سالوں بعد میں نے خود کو واقعی معاف کرنا شروع کر دیا تھا. اور اس دن مجھے احساس ہوا کہ مضبوط ہونا صرف یہ نہیں کہ انسان رونا چھوڑ دے, بلکہ اصل مضبوطی یہ ہے کہ انسان اپنے ماضی کو قبول کر لے, بغیر نفرت کے, بغیر خود کو سزا دیے. اور شاید یہی میری اصل جیت تھی. اور اپنے پہلے شوہر سے ملاقات کے بعد میں کئی دن تک بے چین رہی. میں آفس میں ہوتی لیکن دھیان کہیں اور ہوتا. گھر آتی تو اس کی باتیں بار بار ذہن میں گونجتی. میں نے تمہیں معاف کر دیا تھا. اور یہ جملہ میرے دل میں عجیب سا سکون بھی دے رہا تھا اور درد بھی, کیونکہ کچھ لوگ ہماری زندگی سے چلے جانے کے بعد بھی دل کے کسی کونے میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں. میں نے خود کو صرف مصروف کرنے کی کوشش کی, لیکن اب پہلی بار میں اپنے آپ سے بھاگ نہیں پا رہی تھی. ایک رات میں بالکنی میں بیٹھی بارش دیکھ رہی تھی کہ اچانک میرے فون پر ایک میسج آیا, امید ہے تم گھر پہنچ گئی ہوگی. میرا دل زور سے دھڑکا. یہ اس کا میسج تھا. میں کافی دیر تک صرف اس سکرین کو دیکھتی رہی. پھر مختصر سا جواب دیا, جی الحمدللہ. اس کے بعد چند دنوں تک ہماری کبھی کبھار بات ہونے لگی. نہ محبت والی باتیں, نہ ماضی کے شکوے, بس دو تھکے ہوئے انسان جو زندگی سے بہت کچھ ہار چکے تھے. شاید اسی لیے آپ ایک دوسرے کو پہلے سے بہتر سمجھتے تھے. پھر ایک دن اس نے کہا, کافی پی سکتے ہیں کبھی ہم, صرف ایک دوست کی طرح. میں کئی منٹ خاموش رہی. پرانا خوف پھر دل میں آنے لگا. میں دوبارہ کسی رشتے میں نہیں بننا چاہتی تھی. میں دوبارہ ٹوٹنے سے ڈرتی تھی, لیکن پتہ نہیں کیوں اس انسان کے ساتھ مجھے ڈر کم لگتا تھا. شاید اس لیے کیونکہ وہ مجھے میرے سب سے برے وقت میں میرے ساتھ تھا اور وہی جانتا تھا. اور پھر میں نے ہاں کر دی. اگلے ہفتے ہم ایک چھوٹے سے کیفے میں ملے. وہ پہلے سے زیادہ خاموش ہو گیا اور میں پہلے سے زیادہ محتاط. کافی کے دوران اچانک اس نے پوچھا, تم خوش ہو؟ یہ سوال بہت چھوٹا تھا, لیکن میرے پاس اس کا جواب نہیں تھا. میں کچھ لمحے خاموش رہی. پھر دھیرے سے کہا, میں نے جینا سیکھ لیا ہے. وہ میری آنکھوں میں دیکھ کر ہلکا سا مسکرایا, لیکن خوش رہنا ابھی نہیں سیکھا. میں حیران رہ گئی, کیونکہ اس نے میری وہ حقیقت پڑھ لی تھی جو میں خود سے بھی چھپا رہی تھی. اسی دوران کیفے کے باہر ایک چھوٹی سی بچی اپنی ماں کا ہاتھ پکڑے ہنس رہی تھی. وہ چند لمحے اس بچی کو دیکھتا رہا, پھر آہستہ سے بولا, ہم دونوں اگر ضد نہ کرتے تو شاید آج ہماری زندگی کچھ اور ہوتی. میرے دل میں جیسے کسی نے پرانا زخم چھیڑ دیا. میں نے فوراً نظریں چکا لی, کیونکہ سچ یہی تھا. ہم دونوں نے محبت کی تھی, لیکن انا, غصہ اور غلط فیصلے سب کچھ ختم کر کے تھے. پھر اس نے گہری سانس لی اور کہا, میں دوبارہ ماضی نہیں مانگ رہا, بس یہ چاہتا ہوں کہ تم خود کو قصوروار سمجھنا چھوڑ دو. یہ سن کر میری آنکھیں نم ہو گئی, کیونکہ شاید دنیا میں سب سے خوبصورت احساس یہی ہوتا ہے جب کوئی انسان آپ کے ٹوٹے ہوئے حصوں کو بھی قبول کر لے. رات کافی ہو چکی تھی. ہم کیفے سے باہر نکلے. سرد ہوا چل رہی تھی. میں اپنی گاڑی کی طرف بڑھنے لگی کہ اس کے پیچھے سے آواز آئی, عائشہ. میں رک گئی. اگر زندگی تمہیں دوبارہ خوش ہونے کا موقع دے تو اس بار ڈرنا مت. میں کچھ نہ بول سکی, بس خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گئی. لیکن راستے بھر میرے دل میں صرف ایک ہی سوال گونج رہا تھا, کیا واقعی کچھ کہانیاں ختم ہونے کے بعد